बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज का वीलॉग उस करप्ट माफिया के ख़िलाफ़ है जो कि अपनी करप्शन मंजर आम पर लाने पर बरम है, नाराज़ है और धमकियां दे रहा है कि आप पर पार्लियामेंट के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे अगर आप ये करप्शन की हमारी दास्तानें खोलने से बाज नहीं आते। तो हमने कहा कि ठीक है जी, आप दरवाजे बंद कर दीजिए, हम फिर भी अपना ये काम करते रहेंगे। अब देखते हैं, और मैं तो आपके सामने जो चीज़ बयान करूंगा ये वो चीज़ें हैं जिनकी ऑलरेडी इंक्वायरी जो है वो स्पीकर अयाज सादिक साहब करवा रहे हैं, लेकिन साला साल से सेक्रेटेरिएट में बैठा हुआ चंद अफसरान पर मुश्तमिल करप्ट माफिया जब उन पे हाथ डाला गया और मजबूत हाथ डाला गया और उनके काले करतूत सामने आए, तो अब उनकी जो चीखें हैं वो हमें सुनाई भी दे रही हैं और उनके अपने कान भी फाड़ रही हैं। वो तो मेहरबानी है उनकी, स्पीकर अयाज सादिक साहब की, कि उन्होंने किसी भी ऑफिसर को अपनी शराफत, अपने तहम्मुल और बुर्दबारी की बिना पर नैब या FIA के हवाले नहीं किया। दो साबिक स्पीकर्स को भी उन्होंने मरवत में क्लीन चिट दी, लेकिन इसके बावजूद ये माफिया इतना ताकतवर वहां पे बैठा हुआ है जो कि समझता है कि कोई भी स्पीकर आए हम उसको अपनी उंगलियों पर नचाएं। और एक ऑफिसर तो ऐसे हैं जो ये मुसलसल दावा कर रहे हैं कि उनके बगैर असेंबली नहीं चल सकती और उनके बगैर कोई स्पीकर नहीं चल सकता। मैं नाम लूँगा तो बहुत से दोस्त नाराज़ हो जाते हैं, लेकिन उस ऑफिसर को भी मालूम है कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। अगर हम शुरू करें ये करप्शन की दास्तानें, तो आप पार्लियामेंट लॉजेस के बिल्कुल सामने एक यादगार दस्तूर या दस्तूरी यादगार बनाई गई है। दस्तूर की याद में एक यादगार, वो आपको एक बुतनुमा मीनार सा नज़र आएगा। वो सीडीए की जानब से बनाया गया और उस पर करोड़ों रुपए लगा दिए गए। 8 करोड़ का मंसूबा था, 22 करोड़ में मुकम्मल हुआ साबिक स्पीकर राजा परवेज अशरफ के दौर में। किसने ये आइडिया दिया? हालांकि यादगार पार्लियामेंट हाउस के अंदर मौजूद है, जो साबिक चेयरमैन सेनेट रज़ा रब्बानी ने बनवाई थी, उसकी हालत ख़राब है। वो एक यादगार बड़ी हुई, उसका स्पीकर साहब भी इफ्तिताह कर चुके, साबिक चेयरमैन सेनेट भी कर चुके, वो मौजूद है। उसकी तज़ीन व आराइश करने की बजाय जानबूझकर पार्लियामेंट लॉजेस के सामने, ऊपर वो जो पहाड़ी सी बनी हुई है बिल्कुल उसके सामने, दस्तूरी यादगार बना दी। ना वहाँ कोई आता है ना जाता है, वो बना दी सिर्फ माल खाने के लिए। उसकी भी इंक्वायरी चल रही है और स्पीकर साहब ने किया ये, अयाज सादिक साहब ने, कि उस कॉन्ट्रैक्टर को इसकी अदायगी रोक दी। उन्होंने कहा जी पहले मुझे ये बताएं कि ये 8 करोड़ का मंसूबा था, 22 करोड़ में कैसे मुकम्मल हुआ। और अब आप जब फाइलें उठाएंगे, इसकी तहकीक तक पहुंचेंगे, तो बहुत से पर्दा नशीनों के नाम आपके सामने आ जाएंगे, आंखें खुल जाएंगी, लग पता जाएगा। फिर ये तकरीबन कोई, अगर हम सिर्फ मुबैना तौर पर असेंबली के अंदर होने वाली करप्शन ही की बातें कर लें, तो जनाब 78 करोड़ की जो ख़रीदारियाँ, 78 करोड़ 780 मिलियन रुपए की जो ख़रीदारियाँ
کی گئی ہیں اس میں مبینہ طور پر مالی کرپشن اور بدعنوانی ہے۔ عوام کے ٹیکس کا پیسہ چوری کیا گیا اور اس پر اسمبلی کے افسران عیاشیاں کر رہے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور یہ بھی آپ کو بتا دوں، ایک آفیسر تو ایسے ہیں جو چھٹی لے کر چلے جاتے ہیں، کبھی سعودی عرب جاتے ہیں، کبھی ایران کا، اور ان کو چھٹی مل بھی جاتی ہے، ہر مہینے 2 مہینے بعد جاتے ہیں، اور موصوف کے بارے میں پتہ یہ چلا کہ وہ دبئی میں بٹ کوائن کا کاروبار کرتے ہیں، کروڑ پتی ہو چکے ہیں۔ کیا ایک آفیسر سرکاری جاب میں ہوتے ہوئے بٹ کوائن کا کاروبار کر سکتا ہے؟ کاروبار کر سکتا ہے؟ سرکاری جاب میں تو اور آفیسر ہو، اور وہ جناب کبھی سیکرٹری صاحب، کبھی اسپیکر صاحب سے اجازت نامہ لے کے چلے جاتے ہیں، بیرون ملک چلے جاتے ہیں۔ یہ انکوائری کرا لیں جناب اسپیکر صاحب، اگر آپ کہیں گے تو اس آفیسر کا نام بھی آپ کو پیش کر دیں گے، جوائنٹ سیکرٹری ہیں۔ اور پھر جناب یہ جو خریداریاں 78 کروڑ کی گئی، اس میں پیپرا رولز کی کھلم کھلا خلاف ورزی، اشتہار کے بغیر خریداریاں کی گئیں، بغیر ٹینڈرز کے لیپ ٹاپ، MAC بک اور IT کے دیگر سامان کی خریداری کی گئی، ڈیجیٹل اختراع کے نام پر کروڑوں روپے کی ادائیگیاں اور من پسند لوگوں کو بغیر کسی ٹینڈر کے IT پروجیکٹ کی عنایت و بندربانٹ کی گئی، جعلی گوگل اکاؤنٹ کے استعمال کی مد میں کروڑوں روپے جو ہے وہ ادا کیے گئے، IT کے جو الیکٹرانک آلات ہیں، مشینیں ہیں، سیکیورٹی فیچر کے پرزاجات کی مد میں بھی کروڑوں روپے کی جعلی ادائیگیاں ہیں، کروڑوں روپے کی جعلی ادائیگیاں۔ سیکیورٹی اور پروٹوکول کے سٹاف کی وردیوں کی خریداری میں بھی بدعنوانیاں و بے ضابطگیاں ہیں، وہ بھی لاکھوں کروڑوں میں ہیں۔ اسپیشل انیشیٹو یونٹ کے قیام میں چیزوں کی خریداری میں لا قانونیت و بے ضابطگیاں ہیں، اس کی انکوائری بھی کروا لی جائے۔ اسپیکر ہاؤس ابھی نہیں، ابھی جو ایاز صادق صاحب آئے ہیں، یہ تو ان سے پہلے کی میں بات کر، ابھی تو انہوں نے آ کر وہ جو اسپیکر ہاؤس میں جس میں قیام کیا اس میں کوئی انہوں نے تزئین و آرائش نہیں کرائی۔ اسپیکر ہاؤس کی تعمیر نو اور تزئین کی مد میں فنڈز میں دھوکہ دہی اور فراڈ ہے، راجہ پرویز اشرف کے دور میں بھی ہوا، اسد کیسر کے دور میں بھی ہوا۔ انہوں نے تو پرانا سامان جو تھا لاجز سے نکال کے پرانا اپنا سامان ادھر شفٹ کر دیا، یہ ایاز صادق صاحب نے جب یہ MNA تھے، ادھر سے پرانا سامان نکالا اپنا جس لاجز میں مقیم تھے اور ادھر شفٹ کر دیا۔ اسمبلی کے افسران کے کمروں کی تزئین و آرائش کے نام پر بھی لاکھوں کروڑوں روپے کا فراڈ ہے، کوئی وہ لگا رہا ہے لکڑی کا فرش لگا رہا ہے، پسند نہیں آتا، کوئی پسند کی ٹائلیں لگا رہا ہے اپنے کمرے میں، کوئی کوٹیشن، کوئی ٹینڈر، کوئی نہیں ہے، بس مل ملا کے۔ پھر جس طرح میں نے کہا کہ یادگار دستور جس کا میں نے ذکر کر دیا، جو پارلیمنٹ لاجز کے سامنے ہے یا پارلیمنٹ ہاؤس کے بالکل باہر آپ نظر دوڑائیں تو اس کے سامنے ہے، اس کی تعمیر میں بھی بے ضابطگیاں اور ناقص مٹیریل وہاں پہ استعمال کیا گیا۔ CDA کے ٹھیکیداروں سے ڈائریکٹ پیمنٹ کے متبادل فرضی رسیدیں اور ورک آرڈر کی 50% پر اشتراک داری، سرکاری فرنیچر کی خریداری میں کی مد میں بے جرا کرپشن، سرکاری فنڈز کے استعمال میں افسران کے ذاتی گھروں کی تزئین و آرائش، یہ بھی چیک کروا لیں آپ اسپیکر صاحب، نئی گاڑیوں کی خریداری اور شو روم سے گاڑیوں کا افسران کے گھروں میں منتقلی کا انکشاف، یہ بھی سامنے آیا ہے۔ اور کیا یہ بھی اسپیکر صاحب کے نالج میں لانا چاہتے ہیں کہ جو گاڑیوں کی مرمت کرائی جاتی ہے، ریپیئر کرائی جاتی ہیں گاڑیاں، وہ صرف ایک ہی من پسند وینڈر سے کیوں کرائی جاتی ہیں؟ اور اسمبلی کا جو ٹرانسپورٹ سیکشن ہے، جب وہ گاڑیاں سیل کرتا ہے، نیلام کرتا ہے، اس میں کیا گپلے ہوتے ہیں؟ اس کے اوپر بھی ذرا نظر کرم فرمائیے گا جناب ایاز صادق صاحب، کہ آپ کی گاڑی خراب ہو گئی یا آپ نے ٹائر بدلنے ہیں، تو ہوتا تو یہی ہونا تو یہ چاہیے کہ آپ ٹینڈر دیں، جو سب سے کم قیمت والا وینڈر ہو اس کی آپ خدمات حاصل کر لیں، لیکن یہاں پر صرف من پسند گاڑیوں کے ورکشاپ اور مکینک رکھے ہوئے ہیں، ملیں ملائیں، اور اسمبلی کا جو ٹرانسپورٹ سیکشن ہے اس میں
मुबैना तौर पर मिला हुआ है। एक ऑफिसर हैं हसन मुर्तज़ा बुखारी, जो कि साबिक एडिशनल सेक्रेटरी चौधरी मुबारक के साथ मिलकर मुबैना तौर पर उनके ऊपर भी कुछ इल्ज़ामात हैं, वो इसकी वजाहत बेहतर तरीके से कर सकते हैं। हम अगर उसका ज़िक्र करेंगे तो फिर बहुत मामला आगे बढ़ जाएगा, लेकिन स्पीकर साहब से सिर्फ ये दरख्वास्त है कि वो पिछले 3 साल के कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट के मामलात का स्पेशल ऑडिट करवाएं। दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा, क्योंकि जब सालाना ऑडिट होता है ना जनाब स्पीकर, जब सालाना ऑडिट होता है तो ये जो करप्ट माफिया है ये ऑडिट टीम ही खरीद लेता है और उनको वो तमाम चीज़ें फराहम ही नहीं करते जहां मेगा करप्शन हुई हो। बहुत से मामलात में उनको तहाइफ देकर, उनको रिश्वत देकर, उनको नवाज कर ऑडिट टीम को चुप करा दिया जाता है और वो डॉक्यूमेंट्स, कागजात ही उनको जो है वो फराहम नहीं किए जाते। ये जो मौजूदा स्पीकर है याद सादिक साहब, ये पहले माली साल में इन्होंने तकरीबन कोई 1.25 अरब रुपए की बचत की, यानी कि पैसा बचाया भी जा सकता है। अभी भी जो रवा माली साल जा रहा है, इस माली साल में भी जो पैसे जारी हुए वो 3 क्वार्टर्स में जारी होते हैं हर 4 माह बाद, तो 16% इन्होंने खर्च करना था, 16%, लेकिन इन्होंने सिर्फ 12.6% खर्च किया, तकरीबन 3.5% हदफ से कम खर्च किया। कर सकते थे ना, 16% की तो इजाज़त थी, लेकिन इन्होंने 12.6% किया बचत की, क्योंकि अब वो खांचे नहीं हैं, बहुत से खांचे इन्होंने बंद करा दिए स्पीकर साहब ने आकर, जिनका उनको पता चलता है ना वो बंद करा देते हैं। इंक्वायरी चल रही है, बहुत से लोगों की इंक्वायरी चल रही है, कुछ लोगों को वो बाहर से लेकर आए हैं, कुछ लोगों को वो बाहर से लेकर आए हैं ताकि यहाँ पर बैठा जो माफिया है उसका तोड़ किया जा सके, इनकी मुनाफली तोड़ी जा सके, और वो जो बाहर से आए हैं ना इन सब के कच्चे चट्टे खोल रहे हैं। तो जनाब स्पीकर, जब आप ये स्पेशल ऑडिट करवाएंगे तो आपको बहुत सी चीज़ें जो हैं वो पता चल जाएंगी। गाड़ियों की ख़रीदारी, वो बहुत ज़्यादा उसमें अभी इन्होंने कंट्रोल किया, मुख्तलिफ ये फर्नीचर्स, कंप्यूटर्स, आदात और ख़रीदारियों में जो मामलात होते थे उसमें इन्होंने कंट्रोल किया। और उसके बाद ये सबसे बड़ा जो इकदाम किया है, इसके ऊपर इनके वो जो एडिशनल सेक्रेटरी हैं एडमन सईद अहमद मेतला साहब, वो भी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि सफाई और जैनिटोरियल सर्विसेज जो हैं उनको आउटसोर्स कर दिया। वो CDS मद में ही हर साल 15-20 करोड़ रुपए ले जाता था, अभी इनको जो कॉन्ट्रैक्ट दिया वो उससे कहीं कम है, 50% से भी कम है। वो एक कंपनी है जो फॉरेन ऑफिस में जैनिटोरियल सर्विसेज फराहम करती है। अब आप जाकर देख लें, ये कोई दावा नहीं है, अब हम खुद भी जाता हूँ, मैं भी खुद जाता हूँ वहाँ पे पार्लियामेंट हाउस के अंदर सफाई सुथराई का जो निज़ाम है वो बेहतर हुआ है। इस पर स्पीकर साहब भी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं और मेतला साहब भी कि उन्होंने इसको जो है वो काफ़ी अच्छा कर दिया है। स्टाफ आपको नज़र आता है, साफ़ सुथरा स्टाफ लिफ्टों में नज़र आएगा, गाइड करते हैं वो लोग आपको, वो वर्दियों में मौजूद हैं, वो हर जगह पे वॉशरूम्स वगैरह में भी वो मौजूद हैं। तो ये जो अच्छा काम है उसको सराहना भी चाहिए, लेकिन जो लोग इनको नाकाम करना चाहते हैं उसके बारे में भी मैंने कहा कि लाजमी बताया जाए। अगला जो वीलॉग होगा यहाँ पे सिलसिला रुकता नहीं है, क्योंकि जो लोग यहाँ पे रखे गए, बहुत से अफसरान ऐसे हैं, जिस तरह मैं हसन मुर्तज़ा बुखारी की बात की, कुछ और अफसरान हैं अपनी उसके बावजूद, मुद्दत ख़त्म होने के बावजूद बैठे हुए हैं, कुछ इस इंतज़ार में हैं। लेकिन स्पीकर साहब की एक अच्छी बात है कि वो जनाब अभी किसी को एक्सटेंशन नहीं दे रहे, जिनका जैसे जैसे टेन्योर पूरा हो रहा है वो उनको जो है वो घर भिजवा रहे हैं। स्पीकर साहब ने एक इंटरव्यू में कहा था कि वो तो अपने एक कुक को सिलेक्शन की सीटों पर भर्ती नहीं करवा सके क्योंकि वो फेल हो गया था, तो अगर लेकिन बाकी लोग कोई अपना जिसको भी दिल करता है वो भर्ती कर लेता है। तो अगर सरदार साहब ये माफिया आपसे ज़्यादा ताकतवर और मजबूत है तो
اپنے لیے راستے بنا لیتا ہے اور آپ کا کک بھی بھرتی نہیں کیا جاتا، تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہ یہاں پہ معاملات کس طرح بگاڑ کا شکار ہے۔ یہ پورا ایک ڈاکومنٹ ہے، یہ بھرا ہوا ہے۔ میں ان افسران کے اس میں نام نہیں لے رہا، پھر وہ جناب اور پاؤں پہ چڑھ جاتے ہیں۔ جس طرح میں نے کہا نا کہ دھمکیاں دی گئی کہ پارلیمنٹ میں آپ کا داخلہ بند کر دیا جائے گا، یہ چیزیں کرنا چھوڑے۔ میں تو سردار ریاض صادق صاحب کے نالج میں اس طرح ویلاگ کے ذریعے لا لیتا ہوں، ان کو کہہ دیتا ہوں کہ جناب یہ آپ دیکھ لیجیے، آپ کے ادارے میں یہ ہو رہا ہے، اور وہ انکوائری کرا رہے ہیں، جو سچ ہے جھوٹ ہے وہ سامنے آنا چاہیے۔ ہم تو بطور صحافی ایک اپنا یہ فرض ادا کر رہے ہیں، اگر چیزیں شفاف ہوں، بہتر ہوں، کریڈٹ دیں گے، اور دیا بھی آپ کے سامنے دیا۔ جو اچھے کام ہے اس کا کریڈٹ دیا، جو برا ہوا ہے یا ہو رہا ہے وہ بھی آپ کو بتا دیا۔ اب فیصلہ کرنا جو ہے وہ سردار ریاض صادق صاحب کا کام ہے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔